सरताब कदम है तन सुल्तान ज़मन फूल लब फूल दहन फूल ज़क़न फूल बदन फूल। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे लोग अल्लाह की इबादत करते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, ज़िक्र अज़कार करते हैं, रोज़े रखते हैं, सदक़ात खैरात करते हैं, ज़कात करते हैं, उम्रे हज करते हैं। बहुत सारे लोग। लेकिन क्या वजह है जो इज़्ज़त व मकाम अल्लाह तबारक व तआला अपने दोस्तों को देता है, अपने वलियों को, औलिया को, वो मकाम हर एक को हासिल नहीं होता। वो चीदा कलील लोग होते हैं जिनको ये मर्तबा और मकाम मिलता है, अल्लाह उन्हें दोस्त बना ले, वो अल्लाह के वली ठहरे, वो औलिया में शुमार हो जाए, वो सालिहीन मुस्तजाब दावात में शुमार हो जाए। बहुत कम, कलील लोग। क्या वजह है? अच्छा, इसका इसी की एक और क्वेश्चन की ब्रांच है। भाई क्या वजह है कि हम लोग मशाइख, असातिज़ा और जो बुजुर्गान दीन हैं, उनकी सोबत व संगत अगर मिल जाए तो हम उनकी माइयत इख्तियार करते हैं, उनकी सोबत में बैठते हैं, उनकी महफिलों में बैठते हैं, उनके पास बैठते हैं, वो जो भी अपने मामूलात कर रहे हों उसमें हम शामिल होते हैं। क्या वजह है? आज इसी मौजू पर बात होगी। मैं एक सादा सी लॉजिकल बात ये बता दूं कि अल्लाह का दोस्त वो है जो अल्लाह के दोस्त का दोस्त है। सादा सा लॉजिक। मेरे को दोस्त कोई मेहमान आ जाए तो जाहिर बात है मैं उन्हें चाय खाना जो भी होगा पेश करूंगा, उनकी ज़ियाफत करूंगा, खिदमत करूंगा, क्योंकि मेरे मेहमान मेरे दोस्त आ गए। और अगर वो मेरे दोस्त मेरे पास आते हुए किसी अपने ऐसे दोस्त को भी साथ ले आए जिसको मैं जानता भी नहीं, तो क्या मैं उसकी ज़ियाफत करूंगा, उसकी खिदमत करूंगा, उसको चाय पानी खाना जो भी है पेश करूंगा? यस, बिल्कुल करूंगा। कहीं भी फर्क नहीं करूंगा। या नहीं, अगर आपने दोस्त को चाय पेश की है तो उसको भी करूंगा, अगर चाय के साथ बिस्किट रखे हैं तो उसको भी दूंगा। यहाँ तक के बर्तन भी सेम होंगे। ये नहीं कि मेरा दोस्त है तो उसको आला बर्तनों में, क्रॉकरी में दूं, और जो ऐसे ही मेरा जानने वाला भी नहीं है मैं उसको किसी और कैजुअल बर्तनों में दूं। नहीं, ऐसा भी नहीं। अगर खाने का वक्त है, अपने दोस्त को खाना पेश किया तो उसे भी खाना पेश करूंगा। ये नहीं कि उसे कहूं कि नहीं भाई तुम चाय पी लो और ये मेरा दोस्त है या मेरा रिश्तेदार है, ये इसको मैं खाना पेश कर। नहीं, ऐसा भी नहीं होता। सादा सा फलसफा है कि दोस्त का दोस्त दोस्त होता है। इसी तरह जो अल्लाह के वलियों के दोस्त बन जाते हैं, कुर्बत इख्तियार कर लेते हैं, मैयत इख्तियार करते हैं, सोबत और संगत लेते हैं, फैज लेते हैं जो अल्लाह वालों से, अल्लाह उनको भी दोस्त बना लेता है। वो अल्लाह की दोस्ती में शुमार होने शुरू हो जाते हैं। और सिर्फ पास बैठने से वो मकाम नहीं मिलता कि हम कहें कि हाँ सिर्फ मैं पास ही बैठा था तो मिल गया। यस, अल्लाह कुदरत रखता है दे दे, लेकिन सिर्फ पास बैठने से नहीं मिलता, माइयत इख्तियार करने से सिर्फ नहीं मिलता। उसके साथ साथ वही प्रैक्टिस, वही सोच, वही किरदार, वही अमल हमें भी इख्तियार करनी चाहिए जो अल्लाह वालों की है। देखे ना जी, आपके और मेरे आका मौला हुजूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत में, मइयत में, महाफिलों में असहाबा बैठते थे। इसीलिए तो असहाबी हुए, बुलंद मकाम, बुलंद दर्जा। लेकिन वहीं कुछ लोग ऐसे भी थे जो मुनाफिक थे, बैठते थे सोबत में, मस्जिदों में हुजूर की सोबत में बैठते थे,
لیکن اندر سے کہیں نہ کہیں کھوٹے تھے، منافق تھے، کہتے تھے کہ ہاں جی ہم نے کلمہ پڑھا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن نیت ان کی خراب تھی۔ تو منافقوں کے لیے اللہ پاک نے قرآن پاک میں بڑا سخت رویہ اللہ پاک نے اختیار کیا، بڑی سخت سزا بتائی ان کے لیے۔ اچھا، پھر ان میں آپ نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ جو حضور سے ملے بھی، ملاقاتی بھی ہوئے، لیکن مخالفت میں رہے، کفار میں رہے، جنگیں بھی لڑی، آرگومنٹس بھی ہوئی، بہت ساری خرابیاں بھی ان لوگوں نے کی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہیں تو وہ معیت نہیں ملی، انہیں تو وہ سنگت نہیں ملی۔ ہاں، جو محبت سے پاس بیٹھ گئے، جو ادب سے پاس بیٹھ گئے، جو کھلے دل اور دماغ کے ساتھ اوپن مائنڈڈ ہو کر بیٹھ گئے، انہیں حضور کی بارگاہ سے بہت کچھ نصیب ہوا، یہاں تک کہ عشرہ مبشرہ کو جنت کی بشارت تک ملی۔ سبحان اللہ، حضور کی بارگاہ سے۔ سو یہ جو میت اختیار کرنا ہے، صحبت اختیار کرنا ہے، سنگت اختیار کرنا ہے، یہ بہت فائدہ دیتی ہے اگر نیک نیتی سے اختیار کی جائے تو، اگر پاس بیٹھ کر کچھ سیکھا جائے تو، اگر جو سیکھیں اس پر عمل کیا جائے تو بہت فائدہ ہوتا ہے، بہت فائدہ ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ اللہ والوں کے پاس آتے ہیں اپنی ضروریات کی باتیں لے کر، اپنی حاجات لے کر، اپنی خواہشات لے کر، منتیں مرادیں لے کر کہ اچھا بھی اللہ والے کے پاس جائیں گے، فقیر سے دعا کرائیں گے، فقیر کی دعا قبول ہوگی، ہمارا یہ کام ہو جائے گا۔ فیئر انف، اللہ قدرت رکھتا ہے کہ وہ اپنے بندے کی بات سنے، دعا سنے اور قبول فرما لے اور گرانٹ کر دے۔ اللہ قدرت رکھتا ہے، یس، ہوتا ہے ایسے۔ اچھا بھی جس بندے نے حاجت لے کے جو گیا تھا، اس نے وہ دعا تو قبول کرا لی، اپنی حاجت تو پوری کرا لی، دعا گرانٹ بھی ہو گئی، پھر اس کے بعد بات ختم، کوئی میت نہیں، کوئی صحبت نہیں، کوئی سنگت نہیں۔ کیوں بھئی؟ وہ تو آیا ہی اس غرض و غایت سے تھا کہ بھی میری یہ مراد ہے، میری یہ منت ہے، میری یہ حاجت ہے، دعا فرما دیں، اللہ پوری فرما دے۔ دعا ہوئی، بات پوری ہو گئی، بات ختم۔ اسے تو میت و سنگت اختیار کرنی ہی نہیں تھی۔ اچھا نہیں بھئی، وہ دعا کو قبول ہوتے کو 2 4 6 مہینے لگ گئے تو وہ سالک، وہ سائل، وہ 2 4 مہینے تو آتا جاتا رہے گا، محفلوں میں بھی، رابطے میں بھی، دعاؤں میں بھی رہے گا۔ جب دعا قبول ہو گئی، چلا گیا۔ اچھا بھئی نہیں بھئی، وہ ہے تو اللہ کا بندہ ہی، کوئی خدا تو نہیں ہے معاذ اللہ، بھئی کچھ دعائیں نہیں قبول ہوئی یا اس کی منت و حاجت نہیں پوری ہوئی تو بھی وہ چلا جائے گا تو بھی وہ چلا جائے گا، ایک دن اٹھ کے تھک کے بیزار ہو کر اٹھ کے چلا جائے گا، یہ کہہ کر کہ نہیں اس فقیر کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، یہ درویش بس ہے، دیکھیں جی اتنی دیر میں رہا، میری یہ پریشانی تھی، میری یہ حاجت تھی، پوری نہیں ہوئی جی۔ لہذا جو لوگ دنیا کی غرض و غایت سے کسی اللہ والے کے پاس جاتے ہیں، وہ نہیں بیٹھتے، وہ نہیں ٹکتے، وہ اپنی غرض و غایت ملی تب بھی چلے جائیں گے، نہیں ملی تب بھی چلے جائیں گے۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ اور اس کے رسول کی قرب اور محبت کے حصول کے لیے کسی اللہ والے کی صحبت اختیار کرتا ہے تو اللہ اس کا دامن اپنے قرب سے بھر دیتا ہے، اپنے محبوب کی محبت سے بھر دیتا ہے۔ کیوں بھئی؟ جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ وہی آگے دے گا نا جی۔ اگر کسی اللہ والے کے پاس بیٹھے گا تو اسے اللہ کا قرب حاصل ہوگا، کسی سیاست دان کے پاس بیٹھے گا تو سیاست اسے حاصل ہوگی، کسی بزنس مین کے پاس بیٹھے گا تو بزنس کی اپرچونٹیز اسے ملیں گی، اور اگر کسی صاحب علم کے پاس، مثال کے طور پر کسی ڈاکٹر کے پاس ہی بیٹھ گیا تو اسے میڈیکل کا بہت سارا نالج مل جائے گا، لائف اچھی گزارنے کا نالج مل جائے گا۔ تو جس صحبت کو ہم اختیار کریں، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ صحبت کس چیز کی ہے۔ بھئی اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، اوکے فیئر انف، تو اللہ کا قرب ملے گا، پر کیسے ملے گا؟ نیک نیتی سے اس اللہ کے بندے کے پاس بیٹھ جائیں، جو وہ کر رہا ہے وہ آپ بھی کریں، جو وہ پڑھنے کو بتائے وہ آپ بھی پڑھیں، جو صدقات خیرات وہ بتاتا ہے وہ آپ بھی کریں،
जैसी शरीयत और सुन्नत वो अपना के बैठा हुआ है, आप भी अपना लें। तो क्या होगा? अगर अल्लाह उसे दोस्त रखता है तो आप भी अल्लाह के दोस्त बन जाएंगे। अगर उस पर अल्लाह का करम उतर रहा है तो आप पर भी उतरना शुरू हो जाएगा। उसके किरदार और इखलास अगर अच्छे हैं तो आपके भी अच्छे हो जाएंगे। अगर वो तज़किया नफ्स करके बैठा हुआ है तो आपका भी नफ्स जो है वो उसका कला कमा होगा, कुर्बान होगा वो। तो इसलिए किसी भी अल्लाह वाले के पास जब जाएं तो कोशिश करें कि उसके रंग और ढंग में ढल जाएं। जो वो करता है आप भी करें, इंशाअल्लाह वो करम आप पर भी उतरेगा। याद रखिएगा, अल्लाह अपने बंदों से बहुत मोहब्बत करता है। उसने ये नहीं कहा कि अच्छा भी मैं पीर से करूंगा और मुरीद से नहीं करूंगा भाई शेख से करूंगा, सालिक से नहीं करूंगा, भाई किसी उस्ताद से, आलिम दीन से करूंगा पर उसके शागिर्द से नहीं करूंगा। नहीं, ऐसा नहीं। हाँ, अपने किरदार और गुफ्तार को जरूर संभालें। ये बातें मैंने पहले बात शुरू की ना जी, जहां से ये बातें तो बहुत लोग करते हैं लेकिन फिर खसारे में चले जाते हैं। ये बातें तो बहुत लोग करते हैं लेकिन कहीं ना कहीं नुकसान कर लेते हैं अपना, अपनी गुफ्तार से, अलाप शलाप बोलने से, अपनी नीयत से किसी ना किसी का हक मारा, किसी का गला काटा, किसी की जेब काटी, किसी की जड़ें काट दी। गीबत से बदखोइयां की, बुराइयां की, चुगलियां की दूसरों की, झूठ बोलने से, उसको मक्कर, उसको फरेब दे, उसको धोखा दे। झूठ बोल रहे हैं, बिला वजह झूठ बोलते हैं। बिला वजह से मुराद भाई ऐसे ही किसी को, किसी का तमस्खर उड़ाने के लिए, किसी के साथ ठट्ठा करने के लिए झूठ बोल देते हैं। रॉन्ग। झूठ तो तौबा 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 तौबा। किसी फायदे के लिए क्या बोल रहे हैं, किसी किसी तमस्खर के लिए बोल रहे हैं या वैसे ही हुज्जतन आदतन ही बोल दें, ना बोला करें। बहुत मोहतात रहा करें। अगर आप सच बोलना शुरू कर दें, अपनी जुबान को लगाम दे लें, रोक लें झूठ बोलने से, तो खुदारा आपके दर्जात इस तरह शूट करते हैं, इस तरह बुलंद होते हैं कि आपको अंदाजा भी नहीं है। अल्लाह सच्चे लोगों को पसंद फरमाता है। और सच्चे लोग कौन हैं? सादिकीन, सादिक लोग हैं, सच्चे लोग हैं। और सादिकीन की दुआएं और बातें अल्लाह रद्द नहीं करता। सच्चों में शुमार हो जाए, झूठ बोलना छोड़ दें। ऐसे ही मिसाल के तौर पर छोटी छोटी बातों पे हम झूठ बोल देते हैं। भाई मिसेज अपने हस्बैंड को उठा रही है, उठो उठो भाई 9 बज गए हैं, आपने दफ्तर नहीं जाना। तो उसने उठ के घड़ी पे देखा तो अभी 8:30 हुए थे या 8:45 हुए थे। भाई 9 तो बजे नहीं, आपने क्यों कह दिया 9 बज गए हैं? हालांकि यकीन करें ये ना होने के बराबर झूठ है, लेकिन इसमें भी मुबालगा है। नहीं होना चाहिए। अगर 9 बजे नहीं तो आपने क्यों कहा कि 9 बज गए हैं? आप उन्हें हलाएं हस्बैंड को, उसे कहें भी 9 बजने वाले हैं, आप उठ जाएं। सदाकत आ गई बात, सच्चाई आ गई। आपने ये नहीं कहा 9 बज गए हैं, आपने कहा 9 बजने वाले हैं। चाहे अभी 8, 8:30 ही हुए हैं, कुछ 8:15 ही हुए हैं, कुछ 8:45 ही हुए हैं, आप सच्चे हैं। तो लिहाजा सच बोला करें। बाद औक़ात बच्चों का दिल बहलाने के लिए कोई ना कोई झूठ बोल देते हैं, माँ या बाप। नहीं बोलना चाहिए, नहीं, सच बोलें और तकवा परहेजगारी इख्तियार करें। अलाप शलाप, गाली गंदी गलोच करने से परहेज करें, ना करें। जुबान को लगाम दें, चुगली ना करें, गीबत ना करें किसी की। गीबत तो छोटा अमल है, बोहतान भी ना कभी किसी पर लगाएं, ये बड़ा अमल है कि किसी में कोई ऐब ना हो और आप उस पर ये बोहतान इल्जाम लगा रहे हो कि नहीं इसका ये काम है, इसमें ये आदत है, ये ऐसे करता है। तौबा तौबा। ये चीजें हमें बहुत नुकसान देती हैं। कभी आपने देखा है किसी अल्लाह वाले को झूठ बोलते हुए, चुगली करते हुए? उसके पास आप जाके बैठे, वो किसी और की चुगली कर रहा हो, अच्छा भी वो बड़ा बुरा आदमी है, वो जी जनाब बड़ा ही पैड़ा है, वो जनाब बेनमाजी है, वो जनाब ऐसा है, वो वैसा है। नहीं,
آپ جا کے اس سے بات کریں، وہ کہتا ہے اچھا اچھا چھوڑو یار، چلو کوئی اور بات کرتے، اپنی بات کرو، میری بات کرو، جو ادھر ہے ہی نہیں اس کی کیا بات کرنی، انہیں جو اس فلاں بندے نے ایسے کر دیا ویسے، اس کو چھوڑ دو یار، معاف کر دو۔ معاف کرنے کا جذبہ، غیبت نہ کرنا، سچ بولنا، نماز پرہیزگاری اختیار کرنا، پاک کلام درود و سلام پڑھتے رہنا۔ تو یہ چیزیں ہیں جو ہم بزرگوں کی صحبت و میت سے، سنگت سے حاصل کرتے ہیں، سیکھتے ہیں، اور پھر اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ اور اگر میں کسی فقیر کے پاس بھی جاؤں اور برے کام، بری علتیں نہ چھوڑوں، کوئی بھی بری علت، کسی کو ڈرنک کی یا کسی اور چیز کی، کوئی بھی بری علت، میں نام نہیں لیتا، محفل میں بعض اوقات چھوٹے بچے بھی ہوتے، بعض اوقات کیا یقیناً بچے بھی ہوتے، لہٰذا بری چیزوں کے، میں بدکاریوں کے نام نہیں لے رہا، لیکن آپ لوگ سمجھدار ہیں، پرہیز کریں، اوائڈ کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں اللہ آپ کو اپنے قرب میں رکھے، اچھے انسان بن جائے، ایسے بن جائیں جیسے اللہ کو پسند آ جائے، ایسے بن جائے جیسے سیرت طیبہ آپ کے اور میرے آقا و مولا حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اور اس کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، جس کاموں کے کرنے کا حکم ہے اسے کریں، جس سے منع کیا گیا اسے باز آ جائیں، جو اللہ والوں کی خصلتیں، عادتیں، انداز، اخلاص آپ دیکھیں وہی آپ بھی اپنا لیں۔ اچھا، ایک اور بات، جب آپ یہ ساری برائیاں، یہ ساری روحانی بیماریاں چھوڑ دیں گے، روحانی علتیں چھوڑ دیں گے، یہ جو بیماریاں ہیں آپ سے دور ہو جائیں گی، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ عاجزی انکساری کرنے لگ جائیں گے، پھر آپ تقوی پرہیزگاری اختیار کرنے لگ جائیں گے، پھر آپ متقی، زہد و ورع کرنے والے بن جائیں گے، پھر جو بھی آپ کمائی کریں گے وہ آپ کے نامہ اعمال میں بھی رہے گی، اور وہی کمائی، وہی نور، وہی فیضان آپ کے سینے میں بھی رہے گا، کیونکہ سینہ جھوٹ سے پاک ہو گیا، کیونکہ سینہ حسد و کینہ سے پاک ہو گیا، سینہ غیبت و چغلی سے پاک ہو گیا، منافقت سے پاک ہو گیا، درویشی آ گئی، معاف کر دینے کا جذبہ آ گیا، کوئی ہوا، ہرس، لالچ، طمع نہیں رہا، تو کیا ہوگا کہ آپ کی کمائی نور کی شکل میں آپ کے سینے میں رکھی جائے گی، اور وہ جو نور آپ کے سینوں میں ہوگا وہ آپ کے چہرے سے نمایاں ہوگا، وہ نور جو آپ کے سینوں میں ہوگا آپ کی معیت میں بیٹھنے والوں، صحبت میں بیٹھنے والوں کو نصیب ہوگا، وہ جو نور آپ کے سینوں میں ہوگا وہ آپ کی گفتار میں اثر پیدا فرما دے گا، آپ کی باتیں لوگوں کو سمجھ آئیں گی، لوگ آپ کی باتیں سننا پسند کریں گے، خواہش کریں گے کہ یار کاش کہ مجھے حضرت صاحب کے ساتھ تھوڑا ٹائم مل جائے، میں ان کی باتیں سنوں۔ وہ بھئی کیا سنا؟ کہتے جی یہ نہ پوچھے۔ وہ کیا سیکھا؟ کہتے جی یہ نہ پوچھے، بس میں ان کے پاس بیٹھتا ہوں، مجھے بڑا مزہ آتا ہے۔ یہ وہ باتیں بتا رہا ہوں جو میرے ایکسپیرینس میں ہیں، بڑا مزہ آتا ہے۔ بھئی کیا مزہ آیا؟ کہتا ہے یہ نہ مجھے پوچھے۔ بس حضرت صاحب کے پاس جاتا ہوں، میں سارا کچھ ہی بھول جاتا ہوں، میں اپنی بات بتا رہا ہوں، میں اپنے مرشدوں کے پاس بیٹھتا ہوں، میں اپنے مشائخ اساتذہ کے ساتھ بیٹھتا ہوں، میں جب ان کی باتیں سنتا ہوں تو میں واقعی سارا کچھ بھول جاتا ہوں، میں بھول جاتا ہوں میں گھر سے کس کام نکلا تھا، میں بزرگوں کے صحبت میں جھوم رہا ہوتا ہوں۔ پھر کبھی کبھی اپنا تزکیہ نفس بھی کرتا ہوں ساتھ ہی، کہ دیکھ یہ ہیں وہ لوگ جو عمل باصفا ہیں، تو بھی اتنی باتیں کرتا ہے بڑھ چڑھ کر، ایک ٹکے کی بات نہیں تمہاری ہوتی، یہ دیکھیں کتنی پیاری باتیں کر رہے ہیں، یہ ہیں ہیرو۔ اور پھر میں اپنے آپ کی تزکیہ اس طرح کرتا ہوں کہ میں ہوں زیرو، ان لوگوں کی باتیں سنو، ان کے پیروکار بنو۔ اللہ پاک ہمیں
اللہ پاک ہمیں اپنا قرب اور محبت عطا فرمائے اور اللہ اپنے پسندیدہ بندوں کی صحبت و سنگت عطا فرمائے۔ یاد رکھیے گا، اللہ عقل میں نہیں آتا، لیکن اللہ دل میں آ جاتا ہے۔ اگر آپ کہیں نا جی میں عقل کے گھوڑے دوڑا کر بس دائرہ فریم حباب بنا کر بس اللہ اس میں آ جائے گا، میں سمجھ گیا ہوں کہ اللہ کیا ہے، نہیں سمجھ میں آنے والی بات یہ دل میں آنے والی بات۔ اور دل میں کیسے آئے گی؟ دل میں سے جو سکیلپس ہیں وہ اتاریں، دل میں جو خواہشات نفس کی خواہشات ہیں وہ نکالیں، دل میں جو قدورتیں ہیں وہ نکالیں، دل میں جو غفلتیں ہیں وہ نکالیں، دل میں جو غیر اللہ کی محبتیں، مکان کی، دکان کی، کاروبار کی، گاڑیوں کی، ٹاپ آف دا رینج موبائلز کی، اچھے لباس کی، یہ جتنی بھی خواہشات ہیں، ہر وہ چیز جو آپ کو اللہ سے دور کر دے وہ غیر اللہ ہے، نکالیں اسے دل سے۔ پھر کیا ہوگا؟ دل صاف ہو جائے گا، اور اللہ فرماتا ہے کہ میں کہیں نہیں سماتا لیکن مومنین کے قلوب میں، ان کے دلوں میں سما جاتا ہوں۔ اللہ لامتناہی ہے، بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے، آپ کی اور میری سوچ سے بڑا ہے، بہت ہی بڑا ہے، لیکن اس کے انوارات اور تجلیات کہیں نہیں آتے، نہ دماغ میں آتے ہیں نہ کسی اور چیز میں آتے ہیں، وہ کہتا ہے وہ دل میں آ جاتے ہیں۔ تو اپنے دلوں کو اللہ کے نور سے آباد کریں، لیکن اس کے آباد کرنے کے لیے دل کی صفائی بہت ضروری ہے، کردار و اخلاص کی صفائی بہت ضروری ہے، قلوب و اذہان کی، ظاہر و باطن کی صفائی بہت ضروری ہے، قدورتوں کو، غفلتوں کو، برائیوں کو، خواہشات کو، ہوا ہرس کو، سب کو دور کرنا ہوگا۔ ہاں اگر کوئی یہ کہے کہ ہاں میں کر لوں گا، تو نہیں میرے بھائی، ایسا نہیں ہوتا، نہیں ہوتا۔ بغیر کسی شیخ کے، بغیر کسی ہادی کے، بغیر کسی ٹیچر کے، بغیر کسی رہبر رہنما کے، بغیر کسی استاد کے، بغیر والدین کی محبت و شفقت اور دعاؤں کے نہیں ہوتا۔ خدا را اس بات کو انڈرسٹینڈ کر لیں، اگر آپ کسی میڈیکل کالج میں داخلہ لیے بغیر ڈاکٹر نہیں بن سکتے، کمرہ امتحان میں بیٹھے بغیر ڈاکٹر نہیں بن سکتے، تو آپ اللہ کے دوست کیسے بن جائیں گے؟ اگر آپ انجینئر نہیں بن سکتے، آپ ڈرائیور نہیں بن سکتے، پہلے آپ کو سیکھنا پڑے گا، کسی سے انسٹرکشن لینی پڑے گی، کسی سے گائیڈنس لینی پڑے گی، کسی سے شاگردی اختیار کرنی، تو آپ اللہ کے دوست کیسے بن جائیں گے؟ اگر یہ سارا ہی معاملہ ڈائریکٹ ہی ہوتا تو پھر اللہ نبیوں کو کیوں آپ کے اور ہمارے پاس بھیجتا؟ مخلوق کی رہنمائی کے لیے اللہ پاک نے نبی بھیجے، ڈائریکٹ ہی اللہ فرما دیتا عرش معلیٰ سے، تو کیا کسی انسان نے انکار کرنا تھا کہ نہیں میں ایسے نہیں کروں گا، میں تو جانتے نہیں ہوں؟ نہیں، سارے مان جاتے۔ اللہ جبرائیل علیہ السلام کو فرماتا ہے بھئی آسمان دنیا پہ کھڑا ہو کے اپنی اصل حیت کے ساتھ ذرا آواز دو ساری مخلوق کو اور کہو کہ اللہ ایک ہے، اس کی عبادت کیا کرو۔ تو کسی میں جرت تھی کہ سیدنا جبرائیل علیہ السلام کے فرمانے پر وہ آگے سے اکڑ جاتا، مکر جاتا کہ نہیں میں نہیں مانتا؟ اللہ نے نبی بھیجے جنہوں نے آ کے متعارف کرایا۔ اب نبیوں والا سلسلہ تو نہیں رہا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ٹھہرے، اب ولیوں کا کام ہے، اب اس نبی کے سفیروں کا کام ہے۔ میں نوکر ہوں، میں تو غلام ہوں، میں تو ابھی بھی طفل مکتب ہوں، میں ابھی بھی سیکھ رہا ہوں، بس سبق سناتا رہتا ہوں اپنا جو میں سیکھ رہا ہوں، شاید کہ اتر جائے میری بات کسی کے دل میں۔ اللہ پاک آپ کو مجھے استقامت دے۔ عبادت بہت اچھی بات ہے، پر اپنے کردار و شخصیت کو، اپنے لطائف کو سنوارنا، ستھرا کرنا
ज्यादा अच्छी बात है। कमाई खत्म हो जाने का, जाया हो जाने का, किसी और की झोली में चले जाने का चांस है, लेकिन सीना साफ होगा तो ये कमाई नूर की शक्ल में आपके सीनों में महफूज होगी, और ये नूर आप अपने सीनों में लेकर कब्र में उतर जाएंगे। यही वो प्रैक्टिस है कि आप जो सवालात हैं कातबीन के, उनका जवाब दे पाएंगे। तो फिर क्या होगा? फिर आपको एक मीठी नींद सुला दिया जाएगा कि आराम करो। आप आपको ऐसा लगेगा मैं अभी सोया था, अभी उठ गया हूं, ये महशर का मैदान लगा हुआ है। सुबहान अल्लाह। खूबसूरत तरीन बात, जब आपको उठाया जाएगा उस वक्त भी आपका चेहरा अल्लाह के नूर से चमक रहा होगा, आपका नामा एमाल आपके दाएं हाथ में होगा। ऐन मुमकिन है कि आपके लिए कोई सवारी, कोई रुत पेश किया जाए कि आप इस पर तशरीफ रखें और मैदान महशर की तरफ तशरीफ ले जाएं। तो ये कैसे होगा भाई? मैं लोगों के हक मारता रहूं, लोगों से जुल्म और ज्यादती करता रहूं, बदकारियां करता रहूं, अपनी शौकीनियां पूरी करता रहूं, अपना गुस्सा, गजब, अकड़ लोगों को दिखाता रहूं, अपनी चुदराहट, शान और शौकत दिखाता रहूं? ऐसे होगा? नहीं होगा। मुझे आजिज़ी इख्तियार करनी होगी, मुझे अपना तज़किया नफ्स करना होगा, मुझे गैर अल्लाह की मोहब्बतों को झटकना होगा, मुझे तकवा परहेजगारी इख्तियार करनी होगी। जो भी बहुत सारी झूठ, चुगली, गीबत, ये सारी चीजें, जितनी भी गलत चीजें हैं, बुरी चीजें हैं, छोड़नी होगी। अपनी तबीयत में हम्बलनेस, तदब्बुर लाना होगा। कोई आके आप ही को डायरेक्ट आपके मुंह पे बुरा कह रहा हो, आप फिर खामोशी से उसकी बात सुन के उसे कहें अच्छा भाई कोई बात, और भी कोई गिला है तो कर लो यार। पलट के जवाब नहीं देना। उसने ईंट मारी, मैं पत्थर मारूंगा। उसने गाली दी, मैं 10 गालियां दूंगा। उसने मेरा 100 रुपए का नुकसान किया, मैं 1000 का करूंगा। उसने मुझे बड़ी आड़ी टिड़ी तिरछी बातें की, अब मैं देखो उसको कैसे रिस्वा करता हूं, दोस्तों में, रिश्तेदारों में जलील करूंगा। ना यार, ना करो, माफ कर दो, दरगुजर कर दो। बात बढ़ सकती थी लड़ाई की तरफ, रोक लो, सुलह की तरफ ले जाओ। अल्लाह पाक आपको, मुझे, हम सबको अच्छे अमल करने वाला सच्चा सुच्चा मुसलमान, मोमिन, वली, औलिया बनाए। और फिर अल्लाह पाक हमें हिम्मत ताकत दे, तौफीक दे कि हम बहुत सारे लोगों का सबब बने मोमिन और वली बनने का, बहाना बन जाए। अल्लाह हमसे दीन का काम ले ले। अल्लाह अपनी बात हमारे मुंह से डिलीवर करा दे। भाई उसने पैगाम तो देना है ना जी दुनिया को, क़यामत तक जो आ रही। तो अल्लाह करे हमारी जुबान इस्तेमाल हो जाए, अल्लाह करे हमारी आंखें इस्तेमाल हो जाए, हमारी समात, कान, हाथ, पांव, हर चीज अल्लाह और उसके रसूल के ताबे हों, अल्लाह की रजा और मोहब्बत में, कुदरत में चलते हों। हमारे हाथ उठे तो अल्लाह की रजा के लिए, कदम चलें तो अल्लाह के, किसी से मोहब्बत करें तो वो भी अल्लाह वास्ते, और किसी से अगर दुश्मनी कर लें तो वो भी अल्लाह वास्ते कि ये अल्लाह का दुश्मन है तो इसलिए मेरा भी दुश्मन है ये। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लि अलैहि। या रब्बे जुल जलाल, या मालिकुल कुद्दूस, अल्लाह हमारी गलतियां खताएं माफ फरमा, कोताहियां, सुस्तियां, बेअदबियां माफ फरमा, गफलतें माफ फरमा दे, कदूरतें माफ फरमा दे, सगीरा और कबीरा गुनाह माफ फरमा दे। एक ये भी रास्ता है, याद रखिएगा, अल्लाह की बारगाह में फौरन रजू करें। गलती हो माफी मांगे, कोताही हो, लग्जिश हो, माफी मांगे, गुनाह हो, फौरन रजू करें अल्लाह की बात। लेकिन इन गुड ऑफ माई नॉलेज मैंने कोई गलती नहीं की, कोई खता नहीं की, कोई गुनाह नहीं किया, फिर भी माफी ही मांगते रहे अल्लाह की बात। रोज मांगे, हर नमाज के बाद मांगे, रोज रात को अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह। इससे भी जो कमियां कोताहियां होती हैं वो दूर हो जाती हैं, जो गलतियां हो जाती हैं माफ हो जाती हैं, जाने अनजाने में कुछ सगीरा कबीरा गुनाह हो क्या वो माफ हो जाता है। या अल्लाह माफ फरमा दे,
तौबा करते हैं सच्ची करके कबूल फरमा। अल्लाह हमें बुराइयों से बचने की तौफीक, या अल्लाह हमें कजरवियों से बचने की, गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमें ऐसा बना दे जैसा तुझे पसंद आ जाए, जैसा तू चाहता है अल्लाह हमें वैसा बना दे, जैसे तेरे महबूब को पसंद आ जाए ऐसा बना दे। अल्लाह हमें दीन पर इस्तकामत के साथ चलने वाला बना दे, दीन को मोहब्बत से अपनाने वाला बना दे, दीन को मजबूती से थामने वाला बना दे। अल्लाह हमें दीन इस्लाम पर इस्तकामत अता फरमा, हमें दीन और दुनिया की भलाई अता फरमा, दुनिया और आखिरत की कामयाबियां अता फरमा। अल्लाह जमीन और आसमान में मौजूद हर चीज के शर से तेरी पनाह मांगते हैं, हमें अपनी अमानो पनाह अता फरमा, अपना फक्र अता फरमा, अपना तवक्कल अता फरमा, अपनी मार्फत अता फरमा। अल्लाह हमें सब्र और शुक्र अता फरमा। सब कुछ दिया है तूने, अल्लाह दीन इस्लाम पर इस्तकामत अता फरमा। जितनी भी जिंदगी है तेरी बारगाह में क़याम और रुकू और सजदे करते गुजरे, ऐसी ऐसी तौफीक अता फरमा। जितनी भी जिंदगी है तेरी और तेरे महबूब की अताअत में गुजरे, ऐसी तौफीक अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, हमें दिलों को जोड़ने वाला, मोहब्बत से इकट्ठा करने वाला बना दे, हमें इत्तफाक, सलूक और मोहब्बत से रहने और जीने वाला बना दे। अल्लाह दीन इस्लाम पर चलने वाला बना दे। कुल उम्मत मुसलमा की खैर फरमा, आलम इस्लाम की खैर फरमा, मुसलमान मुल्कों, इलाकों, सरहदों की खैर फरमा। अल्लाह जो भी मेरे साथी मोहब्बत से महफिल में आ जाते हैं, हमारे साथ बैठकर जिक्र अज़कार करते हैं, सब पर अपना लुत्फ़ व करम अता फरमा। जो लाइव आते हैं, जो बाद में रिकॉर्डिंग की शक्ल में देखते हैं, सब पर अपना लुत्फ़ व करम अता फरमा। सबको या अल्लाह उनकी नेक और जायज मुरादें अता फरमा, उनकी हाजात अपने खजाना गैब से पूरी फरमा दे। अल्लाह उन सब के जाहिर और बातिन में जो कोई भी दुख, तकलीफ, बीमारी, मुसीबत, बला, परेशानी है, को बंदिश, आजमाइश है, को सख्ती है, को सजाएं हैं, अल्लाह अपने करम से खत्म फरमा दे, अपने करम से दूर फरमा दे। या रब्बुल आलमीन, हमें हर शर से बचाना, नजर बद से, बदअकीदे से बचाना, बुरी सोबतों, बुरी संगत से बचाना, हासदीनों काज़बीन से हमें बचाना, शैतान के शर से हमें बचाना, नफ्स की चालबाजियों से हमें बचाना। अल्लाह हर बुराई से बचने की तौफीक अता फरमा, हर बुरे काम से बचने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम पर, हमारे आबा अजदाद पर, हमारी औलादों नस्लों पर रहम फरमा, करम फरमा, नमाज कायम करने की तौफीक अता फरमा, जिक्र व फिक्र करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तेरी राह में खर्च करना चाहते हैं, या अल्लाह हमें हिम्मत, ताकत और तौफीक अता फरमा। या अल्लाह जो तूने दिया है वो तेरी राह में खर्च करें, ऐसा करम अता फरमा। मजीद नेमतों रहमतों से नवाज के हर दम तेरी राह में खर्च करते रहें, ऐसा करम अता फरमा। या अल्लाह अपनी और अपने प्यारे महबूब की मोहब्बत और इश्क अता फरमा, कुर्ब और मोहब्बत अता फरमा। या अल्लाह रहम वाला मामला फरमा। जिन्होंने भी दुआओं के लिए कहा या जिनका हम पर हक है, हमारी तमाम दुआएं उनके हक में भी कबूल व मकबूल फरमा। या रब्बुल आलमीन, जिस किसी को कोर्ट कचहरी का, कोई इमिग्रेशन का मामला है, या अल्लाह कोई अथॉरिटीज का मामला है, अपने खजाना गैब से मदद फरमाते हुए या अल्लाह उन सब को कामयाबी अता फरमा। खसूसन बिलखसूस हम अपने ईद भाई के दोस्त हैं सरवर साहब, उनके लिए दुआ गो हैं, अल्लाह उनके लिए बेहतरी और आसानी पैदा फरमा, अल्लाह उन्हें कामयाबी अता, अपने खजाना गैब से उनके लिए मदद अता फरमा। बहुत मजबूर हैं अल्लाह, तेरी बारगाह से तेरे महबूब का वसीला पेश करके मदद मांगते हैं, अपने खजाना गैब से मदद अता, फरिश्तों से मदद पहुंचा दे हमें। या अल्लाह तू बेनियाज है, या अल्लाह अपने मुकर्रब और सालिहीन बंदों की दुआओं और बरकतों से या अल्लाह मदद पहुंचा दे हमें। अल्लाह अपना करम अता फरमा। जो भी अपने बच्चों के लिए परेशान हैं, अल्लाह उनके बच्चों को जिंदगी, तंदुरुस्ती, शिफा और सलामती अता फरमा। खुसूसन हम नजम भाई की बेटी के लिए दुआ गो हैं, अल्लाह उसे सलामती अता फरमा। उमर बाबा के बच्चों के लिए दुआ गो हैं, रिजवान अजीम के बच्चों के लिए दुआ गो हैं, अदील साहब के बच्चों के लिए दुआ गो। या अल्लाह हमारी जितनी भी आने वाली नस्लें हैं, या अल्लाह सब पर अपना लुत्फ व करम अता फरमा। मेरे बच्चों पर, मेरे भाई सूफी इशफाक हुसैन साकी साहब पर, उनके बच्चों पर, आगे उनके बच्चों पर,
अपना खास लुत्फ व करम अता फरमा, बच्चों को हदायत वाला बनाना, हमारी आंखों की ठंडक बनाना, अल्लाह हमारे लिए सदका जारिया बना देना। इलाही अंत मकसूदना वरिदा का मतलूबना आतिना मोहब्बत ज़ातिका व मार्फत सिफातिक। या रब्बुल आलमीन, हमारे मशाइख, अस्सातिज़ा और वालिदैन के दर्जात आला तरीन फरमा। जो हयात हैं उन्हें जिंदगी, तंदुरुस्ती, बुलंद दर्जा अता फरमा। जो दुनिया से चले गए उनकी बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा। उनकी कब्र की, हशर की मंजिलें आसान फरमा। अल्लाह हमारे मुर्शद करीम के दर्जात आला तरीन फरमा। हजूर मियाँ साहब मुबारक को उम्र खिजरी अता फरमा। हजूर मुबारक साहब रहमतुल्लाह ताला का फैज़ पूरी दुनिया में आम फरमा दे। या अल्लाह मेरे साथियों पर भी अपना लुत्फ़ व करम अता फरमा। जहाँ जहाँ भी दीन हक की खिदमत में लगे हुए हैं, दीन की बूटियां फैला रहे हैं, या अल्लाह इन इन आस्थानों को, इन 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 गुलशनों पर अपनी बहार अता फरमा, अपना करम अता फरमा, अरूज अता फरमा। इलाही अंत मकसूदना वरिदा का मतलूबना आतिना मोहब्बत ज़ातिका व मार्फत सिफातिक। आमीन। सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिही अजमईन रहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन। आप सबको आज की महफिल बहुत बहुत मुबारक हो जी। आप आए, जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह अजर अजीम अता फरमाए। और ये जो तालीमात हैं, ये जो बातें हैं, अल्लाह आपको और मुझे इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जो भी जाने अनजाने में गलतियां, खताएं, कदूरतें हमसे, गफलतें हमसे हो गई, आड़ी टेढ़ी बातें हमसे हो गई, अल्लाह माफ़ फरमाए। अल्लाह आपको भी माफ़ फरमाए, अल्लाह मुझे भी माफ़ फरमाए, और हमें एक अच्छा, सच्चा, सुच्चा मुसलमान मोमिन बंदा बनने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नेक्स्ट वीक तक के लिए इजाज़त चाहूँगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।